बुद्धिवंत संगमनेरकरांच्या झुलत व्यासपीठ न्यूज बेगमपुरी आवाजमध्ये आपले सर्वांचे स्वागत आहे। बघूया आजचे वृत्तांत। हजरत मौलाना मुफ्ती सोहराब साहब नदवी नाइब नाजिम इमारत शरिया फुलवारी शरीफ पटना, इनका पूरा बयान। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। आज के इस बावकार इजलास के बावकार सदर, स्टेज पर और सामने बैठे हमारे मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, दीनी भाइयों और बुजुर्गों, नौजवान साथियों, अजीज बच्चों और पर्दे में बैठी मेरी बातों को सुन रही प्यारी माँ बहन, हजरत मौलाना अय्यूब साहब और मौलाना फारूक साहब से बम्बई में पादरा के जामे मस्जिद में खिताब करते हुए मुलाकात की और उनकी वैसी मोहब्बत के डोर में खींचकर आप तक पहुंचा दिया। हाज़रीन किराम, एक ऐसे वक्त में जबकि इसी अहमद नगर का एक उस्ताद शाम अहमद में गुस्ताखी की जुर्रत कर चुका है, जनाब हजरत मौलाना अय्यूब साहब की तरफ से उस मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ताल्लुक से इतने शानदार मुसाबके के इनेकाद पर मैं एक बार नहीं 1000 बार मौलाना को, उनके रफ़क़ा को और संगमनेर के एक मुसलमान को मुबारकबाद देता हूँ। लोगों, असल जवाब यही है और गुस्ताखों के मुंह पर ये कितना जबरदस्त तमाचा है, इससे जबरदस्त तमाचा और नहीं हो सकता। गाली का जवाब गाली नहीं, गाली का जवाब एक ऐसी टीम की तैयारी जो आने वाली तारीख में ऐसे गुस्ताखों की जबान को लगाम दे सके और सीरत रसूल की अज़मत को इस मुल्क के चप्पे चप्पे पर कायम कर सके। आज ये 200 तलबे किराम और तालिबात जिन्होंने रसूल की सीरत का सबक सीखा, खुदा की कसम, जब तक इनकी सांसें चल रही है, एक एक सांस से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीरत की निगहती है और ये हिंदुस्तान की सरजमीन उस खुशबू से मुअत्तर होती है। मैं फिर आप सबको मुबारकबाद देता हूँ, उन गार्जियनों को मुबारकबाद देता हूँ जिन्होंने अपने बच्चों को इसके लिए फारिग किया। अल्लाह उनके इन मासूम बच्चों को उनके लिए जिंदगी में भी इज्जत का सामान बनाए, मौत के बाद भी जन्नत का सामान बनाए। हाज़रीन किराम, आप सब जलसों में बैठते रहते हैं, इज्तिमा में जाते हैं, तकरीरें सुनते हैं। हमारी बड़ी कमजोरी ये है कि आज हम 95% सिर्फ सुनने के आदी हैं, लेकिन किरदार, सुनी हुई बातों पर अमल और सुनी हुई बातों को लेकर खड़ा होना, ये हमारी जिंदगी में कमजोर होती है। याद रखिए, किसी भी कौम की जिंदगी तकरीर सुनने से नहीं बल्कि बातों पर अमल करने से बदलती है। हालात का इनकलाब अमल से आता है, ज़बान के बोल से और तकरीर की लज़्ज़त से नहीं आया। इसलिए जो लोग बैठे हैं, मेरा यकीन है कि सब रसूलुल्लाह की मोहब्बत में बैठे, अल्लाह ताला की मोहब्बत में बैठे और इस वक्त मुल्क का जो तेवर है और मुल्क के हालात किस रुख पे जा रहे हैं, उसका हवाला देकर मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आज के जलसे को अमल की नीयत से कबूल करें और ये पूरा मजमा
کا وقت ختم ہو چکا ہے. ہمیں جاگنا ہے. جاگنے والی قوم عزت پاتی ہے. غفلت میں جینے والی قوم کو حالات کے جھونکے نہ صرف اس کی عزت کی چادر چھینتے ہیں بلکہ اسے جینے کا حق بھی چھین لیتے ہیں. آج سبق سیکھو فلسطین کے ان نوجوانوں سے جن کے آنکھوں کی نیندیں کھل چکی ہیں، جن کے باپ آج جوان بیٹوں کی لاشیں اپنے کندھوں پہ ڈھو رہے ہیں، جن کی مائیں معصوم بچوں کو مٹی میں دفن کر کے آج اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. لوگوں یاد رکھو یہ وہ امانت ہے، یہ وہ حوصلہ تمہارے لیے نعمت ہے جو آج اس سرزمین سے تم کو مل رہا ہے. اگر آپ بھی حق کے لیے جینے کا حوصلہ رکھتے ہو، عزت کے ساتھ اس زمین پر زندگی گزارنے کے لیے متمنی ہو، تو آپ کو بھی غفلت کی چادر اتارنی ہوگی. عمل کا فیصلہ کرنا ہوگا اور حالات کے رخ کو دیکھ کر اس رخ کو موڑنے کی تیاری کرنی ہوگی. اگر اللہ یہ جرأت آپ کو عطا کرے، یہ حوصلہ عطا کرے، تو ہمت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر عہد کرو کہ انشاءاللہ ہم عمل کے لیے مضبوطی کے ساتھ تیار ہیں. اللہ آپ کے جذبہ ایمانی کو قبول فرمائے. بہت سے لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ مفتی صاحب ہم تو گھر بیٹھے بھی رہیں گے، آنکھ کو شتر مرغ کے طرح منہ کر ریت میں ڈال بھی دیں گے، حالات کے جھونکے سے بچ رہیں گے. ایسا نہیں. اس زمین پر اللہ کا دو قانون چلتا ہے. ایک قانون کا نام ہے سنت اللہ، دوسرے قانون کا نام ہے قدرت اللہ. اللہ تعالیٰ کی قدرت کا تماشا کبھی کبھی ظاہر ہوگا. اللہ اس بات پر قادر ہے کہ وہ بغیر ماں اور باپ کے آدم کو پیدا کر سکتا ہے. اللہ اس پر قادر ہے کہ بغیر ماں کے حوا کو جنم دے سکتا ہے. اللہ اس پر قادر ہے کہ بغیر باپ کے عیسیٰ کو پیدا کر سکتا ہے. لیکن یہ اللہ کی سنت نہیں ہے، اللہ کی قدرت ہے. اللہ کی سنت یہ ہے کہ آج اگر کوئی اولاد کا متمنی ہے، جب تک وہ نکاح کا عمل نہیں کرے گا، میاں بیوی کا ملاپ نہیں ہوگا، تب تک وہ اولاد کی مسکراہٹ کو اپنے گھر میں نہیں دیکھ سکتا ہے. اللہ کی سنت یہ ہے پنکھا چلے گا تو ہوا ملے گی، چلو گے راستے پر تو منزل تک پہنچو گے. اگر ہاتھ اٹھا کر منہ میں لقمہ لو گے تو پیٹ بھرے گا. قسم قسم کا کھانا موجود ہے، دسترخوان سجا ہے. سوچو کہ لقمہ اٹھ کر پیٹ میں چلا جائے، یہ اللہ کی سنت نہیں ہے. اللہ نے آپ کے ہاتھ میں طاقت دی ہے، آپ کے دانت میں طاقت دی ہے، آپ کی زبان میں قوت دی ہے، آپ کو عقل کی نعمت دی ہے. اللہ کا تقاضا یہ ہے کہ ان صلاحیتوں کو استعمال کر کے تم لقمہ کو پیٹ کے اندر جانے دو. اس لقمے کو ہضم کرنا، اس کو خون بنانا میرا کام ہے، صحیح کرنا تمہارا کام ہے، نتیجے تک پہنچانا وہ میرا کام ہے. لیکن اگر یہ قوم کے انسان صحیح کرنا چھوڑ دے، اپنی طاقت کے مطابق انتظام کرنا چھوڑ دے، اپنی صلاحیتوں کا استعمال کرنا چھوڑ دے، تو یاد رکھو ایسی قوم کو حالات کے چکر معاف نہیں کرتی. تاریخ کے پڑھنے کو پڑھو اور آج اس چادر کو اپنے سر سے اتارو. 600 سال کی حکومت، عباسی حکومت، جس کے حکومت میں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، جس کا بادشاہ ہارون رشید گزرنے والے بادل سے کہا کرتا تھا کہ ہم تیری حیث و شیردی فضلتا کی خراج کے الہیہ، کہ تمہیں جہاں برسنا ہے جا کے برس جاؤ، تمہارے برسنے سے جو پیداوار ہوگا اس پیداوار کا ٹیکس میرے خزانے میں آئے گا. لیکن جب اسی حکومت کے اوپر غفلت کی چادر ڈلی اور اسی حکومت کے حکمرانوں نے حالات سے اپنی آنکھ کو موند لیا، تو حالات کا جب چھوکا چلا تو یاد کرو 1158 کی اس تاریخ کو جب ہلاکو کی فوج نے اتنی بڑی سلطنت کے اوپر حملہ کیا. اس وقت اس عباسی حکومت کا بادشاہ مستعصم باللہ تھا. ہلاکو کی فوج نے اس پورے بغداد کی سرزمین کو اپنے گھوڑے کے ٹانپوں سے اس طرح روکا کہ 6 لاکھ انسانوں کا سر اس سرزمین پہ کاٹا گیا. اور ہلاکو نے کہا کہ اسے چھوڑو تاکہ اتنا بڑا منارہ بنے کہ جب میں دیکھوں تو میری پگڑی زمین پر گر جائے. تاریخ انسانی میں انسانیت کی اتنی بڑی بربادی کا منظر انسانی آنکھ نے نہیں دیکھا تھا. لوگوں یاد رکھو اس ہلاکو نے اتنے خونریزی کی کہ دجلہ اور فرات کی ندی سرخ ہو گئی. لوگوں یاد رکھیے مستعصم باللہ جو اتنی بڑی سلطنت کا تاجدار تھا، ہلاکو نے اس کو جیل
خواہش کرتا ہے مجھے بھوک لگی ہے کچھ کھانے کو دو۔ اس ملازم نے یہ آواز ہلاکو تک پہنچائی۔ ہلاکو نے ایک تشت منگایا، تشت میں کچھ سامان رکھا، اس کے اوپر اس نے کپڑے ڈال کر اس کو ڈھک دیا اور ملازم سے کہا کہ جاؤ اس عباسی خلافت کے آخری قائدار مستعصم باللہ کے پاس پیش کرو۔ ملازم وہ تشت لے کر آیا۔ 2 دن 3 دن کا بھوکا انسان جو کسی دانے کے لیے محتاج تھا، اس نے تڑپ کر اس تشت کا کپڑا اٹھایا۔ اس کے اندر کھانے کا سامان نہیں بلکہ ہیرے اور جواہرات سجے ہوئے تھے۔ اس مستعصم باللہ کی نظر پڑی، وہ ہکا بکا رہ گیا۔ اس نے ملازم کی طرف دیکھا اور کہا کہ میں نے تو کھانے کے لیے مانگا تھا، میں ہیرے اور جواہرات لے کر کیا کروں گا؟ اتنے میں ہلاکو نمودار ہوا۔ اس نے کہا مستعصم باللہ تم اور تمہارے پرکھوں نے کسی سونے اور جواہرات سے کھیلنے، کسی کو جمع کرنے کا کام کیا۔ اگر تم اپنے عقل کا سہارا لے کر ان ہیرے اور جواہرات کو اپنے سرحد کی حفاظت میں لگا دے تو آج ہلاکو کے گھوڑے کا پیر بغداد کی سرزمین کو نہیں روک سکتا تھا۔ یاد رکھو یہ حالات کی غفلت اور حالات سے آپ کو منہ لینا اور اپنے آپ کو حالات سے الگ کر کے ایسی غفلت میں ڈوب جانا، جب بڑی بڑی سلطنتیں بھی یہ کام کرتی ہے تو یاد رکھو اس کا انجام بھی بہتر نہیں ہوا کرتا۔ تاریخ کو پڑھو، ہلاکو نے حکم دیا کہ مستعصم کی جسم کو تیز رفتار گھوڑے کے پیر میں باندھا جائے اور اس وقت تک بغداد کی سرزمین پر دوڑایا جائے جب تک کہ اس کے جسم روح کا آخری حصہ نہ نکل جائے۔ یہ وہ انجام ہے جو اسی زمین نے دیکھا ہے، آسمان کی آنکھوں نے دیکھا ہے، اتنے بڑے بڑے تاجداروں کی صورت کو ڈوبتے دیکھا۔ اور یہ ہندوستان کی سرزمین جس پر 350 سال تک مغل بادشاہوں نے تاج پہن کر حکومت کیا، اور زید رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ہندوستان کی سلطنت اتنی پھیلی ہوئی تھی کہ یہاں بھی سورج غروب نہیں ہوتا تھا۔ لیکن جب حالات کو دیکھ کر ان کے بعد کے آنے والے فرمانرواؤں نے، حکمرانوں نے عیش اور عشرت کو اپنی زندگی کا شیوا بنایا، حالات کے جھونکے سے اپنے آپ کو پون لی، اور جس وقت صبح کو 5 بجے انگریز اپنے گھوڑے کے ساتھ پریڈ کرتا تھا اور ہندوستان کی سرزمین پر چڑھائی کا نقشہ بناتا تھا، اس وقت میں 4:30 بجے اس بادشاہوں کے دربار میں مشاعرہ ختم ہوتا تھا اور 11 بجے وہ اپنے محل کی کنیزوں کے ذریعے سے ناشتہ کیا کرتا تھا۔ انجام دنیا نے دیکھا کہ جب بہادر شاہ ظفر رنگون کے جیل میں قید ہوا، کھانے کی خواہش کی اور تشت پیش کیا گیا، اور وہ ڈھکے ہوئے تشت کا جب اپنے کپڑا اٹھایا، بہادر شاہ نے دیکھا کہ اس تشت میں کھانے کا سامان نہیں بلکہ اس کے بیٹے کا کٹا ہوا سر موجود ہے۔ لوگوں یہ دنیا نے آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ سے بھی میں کہتا ہوں جتنی صلاحیتیں اللہ نے دی ہے، جس دولت کی امانت آپ کے پاس ہے، جو قوت خدا نے فراہم کی ہے، اگر آپ نے اس کا استعمال حالات کے رخ کو تبدیل کرنے، حالات کے رخ کو بدلنے اور اپنے رب کے نام پر اپنے مذہب کی عظمت کو باقی رکھنے، عظمت رسول کو قائم رکھنے اور اس زمین پر ایک عزتدار قوم بن کر جینے کا حوصلہ نہیں کیا تو یاد رکھو اگر حالات اتنی بڑی حکومتوں کے صورت کو ڈبا سکتی ہے تو آج اس کے سامنے میری کوئی بتا نہیں۔ اس لیے ہمت کرو، حوصلہ کرو کہ انشاءاللہ خدا کی سنت کے مطابق جو بھی صلاحیتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہے اور اس وقت کے حالات کا جو تقاضا ہے، پوری ذمہ داری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، اللہ کے نام پر محبت کے ساتھ انشاءاللہ ہم اس کا استعمال دین کی سربلندی کے لیے، ایمان کی حفاظت کے لیے، نبی کے نام کی عظمت کے لیے اور اس زمین پر ایک باوقار قوم بن کر جینے کے لیے دونوں انشاءاللہ استعمال کریں گے۔ اللہ یہ حوصلہ پوری ملت کو عطا فرمائے تو میرے سامنے موجود ہے۔ اللہ آپ کے سینے کو کھول دے، اللہ آپ کی دماغ کی گرہوں کو کھول دے اور اللہ حالات کے رخ کو سمجھنے اور اس کو بدلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جو حکومت دلی کی گدی پر براجمان ہے وہ میرے لاشوں سے گزر کر وہاں تک پہنچی ہے۔ آپ کیا سوچتے ہو کہ وہاں سے تم کو رحمت کی بھیک ملے گی؟ تمہارے لیے عزت کا دروازہ کھلے گا، تمہارے سروں پر پھول برسائے جائیں گے؟ یہ تصور کو ذہن سے نکال دینا چاہیے۔ آج جو ان کے منصوبے ہیں، آج جو ان کے نشانے ہیں،
होगी, इसको जितना तड़पाया जाएगा, इसको जितने ठरकैत में इसको रोने पर मजबूर किया जाएगा, उतना हमारे लिए इस जमीन पर और भी तरक्की की राह आसान होगी। ये उसकी सोच है। इसी सोच की बुनियाद पर उन्होंने अपने जो एजेंडे रखे हैं वो आपको सब मालूम है। याद रखिए, राम मंदिर का एजेंडा जिस पर उसने काम किया और एक तरह से चालाकी के साथ उसको मंजिल मिल गई है। और 370 के बाद जो एजेंडे उसके झोले में, उनमें एक बड़ा एजेंडा 3 तलाक का था। याद रखो, पूरी दुनिया इसको मजाक समझती है कि आज 3 तलाक कोई मर्द देता है तो तलाक पड़ेगी भी नहीं और शौहर को क्रिमिनल मान कर उसको सजा भी दिया जाएगा। बोलो, जब तलाक पड़ी नहीं तो तलाक देने वाला क्रिमिनल कैसे हो गया? अरे कोई एक बात तो तय करो, अगर तलाक पड़ी तब वो क्रिमिनल है, और अगर तलाक तुम कहते हो पड़ी ही नहीं फिर तलाक देने वाला क्रिमिनल कैसे हो गया? इस कानून का पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता और लगता नहीं कि इसका अक्ल की कोर्ट से कौन सा कोर्ट है। लेकिन क्या कीजिएगा, बिगड़ती है जब सालिम की नीयत नहीं काम आती करी लोग। और की नीयत बिगड़ी है, वो ये चाहते हैं कि मेरी शरीयत का मजाक उड़े, हमारे कानून की धज्जियां उनके एंकरों के जरिए टीवी के स्क्रीन पर उठाई जाए। वो आज ताकत और पावर में है, दुनिया की मीडिया उसके कंट्रोल में है, पूरी दुनिया उसके इशारे पर अपने नाच रही है। इसलिए जो तमाशा मदारी बढ़कर वो दिखा रहा, वो दिखाने दीजिए, लेकिन आपसे मेरी गुजारिश ये है कि उसके मंसूबे को समझिए। आने वाला एजेंडा जो अभी पेश हो रहा है, हो चुका, वो वक्त का मामला है। ये वक्त के मामले को तमाशा मत समझिए। तकरीबन 10,000 लाख से ज्यादा आपकी जायदाद जो आपके पुत्रों ने इस जमीन पर वक्त की, जिसमें कहीं आपके मुर्दे दफन है, कहीं आप ईदगाह के नाम पे सजदा करते हैं, कहीं मस्जिद के नाम पर खुदा के सामने पेशानी झुकाते हैं, कहीं करबला और खानका के नाम पर आपके दिल और ईमान की गर्मी से सरशार होते। आज सबको सरकारी कंट्रोल में लेकर प्रधानमंत्री योजना के तहत मकान बनाने, बड़ी बड़ी कंपनियों को देने और उसको हड़प करके तमाम वक्त के वजूद को मिटाने की नापाक तैयारी शुरू है। और जैसा कि इस मुल्क का वजीर दाखिला आज भी बोलो जेपीसी में भी शामिल है, जब जेपीसी के हवाले आपने किया तो आप ये कैसे कहते हैं कि मैं इसको पास करा कर रहूंगा? आप सोचो कि कैसी बात है। अरे आज जब एक कमेटी के हवाले है तो कमेटी के फैसले को आखिरी फैसला होना चाहिए, लेकिन जोर जबरदस्ती का दुनिया में कुछ नहीं कहा जा सकता। आज सबके बावजूद तैयारी ये है कि इस बिल को कानून बनाया जाए। मैं नहीं जानता कि अंजाम क्या होगा, लेकिन आज पूरा मुल्क बेचैन है, हमारे उलमा और तंजीमें बेचैन है। याद रखो, मेरा नाम कोशिश करना है, नतीजा अल्लाह के हवाले है। अगर हमने अपनी कोशिश का हक अदा किया, नतीजा चाहे जो भी ज़ाहिर हो, मेरा यकीन है कि अल्लाह की मेरा नाम पकड़ा दिया जाएगा। इसलिए औकाफ के ताल्लुक से 2 जिम्मेदारी आप पर आयद होगी है। एक तो ये कि अभी इस कानूनी मरहले तक हमारे उलमा और तंजीमें आपको जब आवाज दें, आप पूरी जिम्मेदारी और बेदारी के साथ उनका साथ दीजिए। नंबर 2, आप जहाँ जहाँ रहते हैं वहाँ जो भी औकाफ की जमीन है, मस्जिद मदरसे खानकाह है, अगर उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, आप पहली फुर्सत में उसका रजिस्ट्रेशन कराइए। और खबरदार, कोई भी जमीन ऐसी बाकी न रहे जिस पर आपने सजदा किया हो और कानूनी एतबार से आपने उसको मजबूत न किया हो। या हमारा अपना अमल आज इस जमीन के वजूद को बचाने में भी सबसे मुअस्सिर किरदार अदा कर सकता है। इसलिए औकाफ के ताल्लुक से ये 2 जिम्मेदारी आपको करने पर लेनी है। एक ये कि मुल्क में हमारे उलमा जब भी मुझे आवाज देंगे, जो हुक्म देंगे, इंशाअल्लाह इस सरमाए की हिफाजत के लिए हम तैयार रहेंगे। और दूसरे ये कि आप अपनी आबादी के एक मस्जिद कब्रिस्तान तमाम औकाफ की जायदाद का सर्वे करके उसको कानूनी तौर पर मजबूत करने की कोशिश कीजिए। इस वक्त के बाद जो सीसी का मामला भी गर्म है, और गर्म क्या, ये तो बाकायदा उत्तराखंड में यूसीसी को लागू कर चुकी है। आपके इल्म में शायद नहीं है, आपके मुस्लिम पर्सनल्लाह में 17 मसाइल आते हैं जो आपको कुरान ने दिया, मोहम्मद रसूलुल्लाह की शरीयत ने दिया। आपके निकाह का तरीका, तलाक का तरीका, खुला का तरीका, इद्दत का तरीका, वसीयत का तरीका, वरासत का तरीका, हजारत का तरीका, ये सारा हमारे दीन का
सरमाया है। अगर ये हमसे छीन लिया गया, इस मुल्क में शरीयत पर चलने के लिए मेरे पास कुछ बाकी नहीं रहेगा। इन्होंने उत्तराखंड में तमाम तरह के इस 17 कानून को तब्दील कर दिया और उसको बाकायदा असेंबली में कानून बनाकर लागू किया। चूंकि आपने इत्तेहाद का मुजाहरा किया, इलेक्शन में आपने बेदारी का सबूत दिया, जिसके नतीजे में ये लड़ना बन गया। अगर ये लड़ना नहीं होता तो आज इसका अंदाज और भी दूसरा अलग होता और आज किसी से पूछने की जरूरत नहीं होती, जेपीसी की भी किसी तरह के तामत की जरूरत नहीं, बल्कि इसकी तनहा आवाज पूरे पार्लियामेंट को झुकाने के लिए काफी हो सकती है। लोगों याद रखें, ये इशारा है इस बात का कि ये तय कर चुका है कि यूसीसी के निजाम पर भी मुल्क में हंगामा बर्पा करना है। हो सकता है औकाफ बिल के बाद इस कार्ड को खेला जाए और एक नए जाल में उठाने की आपको कोशिश की जाए। इनका एक और एजेंडा आपके मदरसों के वजूद से खिलवाड़ करना है। आज यहाँ पर आसाम के अंदर जहाँ इसकी सरकार है, इन्होंने 700 मदरसों को स्कूल में तब्दील कर दिया। उत्तराखंड में भी ये तैयारी जारी है, जो भी के 400 मदरसों के दरवाजे पे ताला लगाए। आज आपके लिए इस वक्त गैरत का इम्तिहान इससे बढ़कर क्या हो सकता है कि दारुल देवबंद, नज़रतुल उलमा, मज़ाहिरुल उलूम सहारनपुर, जो उम्मत की रूह है, उसका दिल है, उसका तर्जुमान है, आज अगर उन मदरसों को नोटिस थमाया जाए तो इस उम्मत के लिए इससे बढ़कर उसकी गैरत को चैलेंज करने के और क्या हो सकता है। लोगों इस कार्ड को भी बाकायदा तालीमी पॉलिसी 2020 के नाम पर बाकायदा वजूद दिया गया। इसका मुकदमा हाई कोर्ट में चल रहा है और इस चाल में भी आपको उलझा के आपके मदरसों के वजूद से खिलवाड़ करने की नापाक कोशिश हो। याद रखिए, नासिर प्यार का सांप मरा नहीं है, आज भी वो दिल में जिंदा है और इस वक्त जो हालात हैं, अगर इसकी जुर्रत और कुव्वत मजबूत होती तो ये सांप पहले ही जिंदा हो चुका होता। ये तो अल्लाह की नुसरत कहिए कि कोरोना साहब की हवा चली, ये सांप दिल में गया, वरना अगर वो तूफान नहीं आता तो शायद ये सांप आसानी से दिल में जाने वाला नहीं। आप तय करो, ये सारे वो तमाशे हैं जिसको इस मुल्क में दोहराने की तैयारी है लोगों। लेकिन हालात को देखकर, इन तूफानों को देखकर क्या हमें कुछ समझने, कुछ करने की फिक्र करने की जरूरत है या नहीं? अरे कुछ जरूरत है। याद रखिए, गफलत की चादर खींचिए, आंखें खोलिए, हालात के रुख को पहचानिए और उन हालात के तूफान को रोकने के लिए अपनी जिम्मेदारी अदा करने को तैयार हो। क्या करना है आपको? आज सीरत का जलसा है। इस सीरत के जलसे में मैं आपसे मुखातिब हूँ। आप बताओ कि नबी की सीरत का सबसे पहला उन्वान क्या था? अल्लाह के नबी गारे हिरा में हैं, कुरान आप पर उतरता है। बोलो, कुरान ही नबी की सीरत का मजमूआ है या नहीं? हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया कि नबी की सीरत क्या थी, नबी के अखलाक क्या थे? हजरत आयशा ने कहा, क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? काना खुलुकुहु अल-कुरान, जो कुरान है वही मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर यही कुरान जनाब रसूलुल्लाह की सीरत है तो मुसलमानों मालूम करो कि कुरान में सबसे पहला पैगाम, कुरान के जरिए सबसे पहला संदेशा, कुरान के जरिए से सबसे पहली आवाज जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह ने इंसानियत को क्या दी। आप गारे हिरा में हैं, निकल कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, हरा और खोटा अलग कर दिखाया, मिसे खाम को इसमें कुंदन बनाया। कौन सी आवाज थी कुरान की पहली? कौन सी आवाज थी जो इंसानियत को जिंदा करने के लिए हरा की चूटी से लगाई गई? कौन सी आवाज है जो अल्लाह ने इस जमीन पर अपने जिब्राइल के जरिए मोहम्मद तक पहुंचाई? एक आवाज थी, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। ऐ इंसानों, जो मुझसे जुड़ना चाहते हो, जमीन पर इंसान बनकर जीना चाहते हो, मेरे नबी के साए में इंसानियत को पाना चाहते हो, उसको सबसे पहले आवाज दी जाती है कि पढ़ो, अल्लाह के नाम से पढ़ो, उठो और कलम और किताब को अपने हाथ में लो। बोलो, क्या ये कुरान का पहली आवाज, कुरान का पहला हुक्म और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का पहला हिस्सा है या नहीं? ये बोलो, है या नहीं? क्या दुनिया में इनकलाब अगर कुरान के इस हुक्म से आया तो आज भी हालात में बदलाव कुरान के इसी हुक्म से आएगा। इज्जत इसी रास्ते से मिलेगी, सरबलंदी का दरवाजा इसी रास्ते से खुलेगा जो
पेट भरने के लिए पैसा है, बच्चे के खिलौने के लिए पैसा है, ईद के तोहफे के लिए पैसा है, मेलों के तमाशे के लिए पैसा है, लेकिन लानत है मेरी जिंदगी पर कि औलाद की तालीम के लिए पैसा नहीं है। आज शर्म करो कि आज सचर कमेटी आई, उसने रिपोर्ट दी, रंगनाथ मिश्रा कमीशन ने रिपोर्ट दी, बिहार की अगली रिपोर्ट आई, सारी रिपोर्ट ये बात की गवाही देती है कि आज 1400 साल तक कुरान पुकार रहा है, पढ़ो ऐ मुसलमान जो कुरान पर यकीन रखते हो, कलम और किताब को पकड़ो। आज उस कौम की हालत तालीम में दलित से भी बदतर है। आज कौन इस हकीकत का इनकार करेगा? सर्वे कहती है कि आज भी 47% देहात में हमारी बेटियां वो हैं जो किताब और कलम तक नहीं पहुंच सकी है। 37% देहातों के बेटे वो हैं जो स्कूल के दरवाजे तक नहीं जा सकते। आज 17% सिर्फ वो है जो 10वीं 11वीं पास करते हैं और 3 से 4% हमारी कौम का बच्चा वो है जो बमुश्किल तमाम बीए से ज्यादा ऊपर की तालीम हासिल करता है। लोगों, कौन सा कुरान उतरा था केरला में, किस सबक को उन्होंने याद किया? आज उसके यहाँ जो भी तालीम हो 100% तालीम। कौन कुरान उतरा था उस यहूदी के घर में, जो यहूदी आज फलस्तीन में इसराइल के नाम पे कब्जा जमा कर, जिसकी तादाद पूरी दुनिया में सिर्फ 1 करोड़ है और मुसलमानों की तादाद 125 करोड़ है। आज 1 करोड़ यहूदी ऐसे इल्म, कलम और ज़बान की ताकत से आज 125 करोड़ मुसलमान की गर्दन पे चढ़ के रखा है। आप उसका बारहवीं करने के काबिल नहीं है। आपके खून ज़ाय हो रहे हैं, जवान शहीद हो रहे, पूरी दुनिया की सकारात्मक मुल्क तमाशाई है, लेकिन आज उस इसराइल की चूल को हिला नहीं पा रहा है। कौन सी ताकत थी? याद रखो, ये यहूदी कौम वो है जिसको हिटलर ने दुनिया में कितना जलील किया। दुनिया के किसी कोने में इसकी पनाह नहीं थी। ये थोड़ी सी तादाद इसराइल में जमा हुई, सहयून के पहाड़ पे बैठी, इसने कहा कि हम इस दुनिया में कैसे इज्जत पा सकते हैं। इसकी नजर कुरान पे गई और वहां से उसने रोशनी ली कि इस कायनात को पैदा करने वाला खुदा इस इंसान को पुकार कर कहता है कि इज्जत और तकदीर अगर तुम चाहते हो तो कलम से लिखी जाती है। इसने तय किया कि 100 साल तक मुझको पढ़ना है और 100 साल तक उसने पढ़ाई पे मेहनत की। आज साइंस और टेक्नोलॉजी में वो कौन कितनी आगे गई कि आज दुनिया में अगर 100 नोबेल प्राइज बढ़ता है तो 70 नोबेल प्राइज यहूदी हासिल करता है। आज इस कौम से जब भी पूछो पंखा किसने बनाया, यहूदी का नाम, जहाज किसने बनाया, यहूदी का नाम। आज दुनिया की साइंस और टेक्नोलॉजी में इस कौम ने अपनी ऊंचाई हासिल की कि आज सारी दुनिया बल्कि अमेरिका भी उसके इशारे के बगैर हरकत नहीं कर सकता है। लोगों, कौन सी ताकत थी? वही कुरान जिसका पता दिया था, इल्म की ताकत, कलम की ताकत और आपको इस जमीन पर पढ़ने की ताकत, यह अनमोल ताकत थी। यहूदियों के बच्चे ताश नहीं खेले, यहूदियों के बच्चे मोबाइल से नहीं खेले, उसने मोबाइल बनाने की तरकीब पर अमल किया। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मैं एक दिन लंदन के पार्क में घूम रहा था, 4:30-5 बजे का वक्त था, सारे बच्चे खेल रहे थे। एक झाड़ी के नीचे एक बच्चा किताब खोलकर पढ़ रहा था। मैं उसके पास गया, मैंने उस बच्चे को टोका और पूछा कि बेटा, ये तो खेलने का वक्त है, सारे बच्चे खेलने में हैं, तुम खेलने के बजाय किताब पढ़ते हो। उस बच्चे ने अपनी गर्दन उठाई और कहा कि हमारे अंकल, हम एक यहूदी के बेटा हैं, दुनिया में सबसे कम तादाद मेरी कौम की है, अगर मैं इस कौम के बच्चों की तरह खेलने में लग गया तो मैं अपनी कौम को इज्जत की बुलंदी नहीं दे सकता। लोगों, याद रखो, ये वो सबक है जो आज दुनिया की दीवार पर लिखी हुई है। इसलिए आज का सबसे पहला सबक और सबसे पहली बात, ये जो चाहती है हुकूमत हालात पैदा करके आपको उलझाए, आपके बच्चों को तालीम के मैदान में परेशान करे, आपके लिए रुकावटों की दीवार खड़ी करे, लेकिन आप एक जिंदा कौम बनो, कुरान वाली उम्मत बनो और ये कहो कि मेरे ऊपर नमाज पहले फर्ज नहीं, रोजा पहले फर्ज नहीं, ज़कात पहले फर्ज नहीं, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे ऊपर पढ़ना फर्ज किया। सबसे पहले मेरे अल्लाह ने पढ़ना फर्ज किया। बोलो, कुरान का सबसे पहला हुक्म मुसलमान पे सबसे पहला फर्ज है या नहीं? अरे है या नहीं? और जो बंदा कुरान ही के पहले हुक्म को नहीं माने, वो कुरान का सच्चा मानने वाला नहीं हो सकता। बोलो, अगर सच्चे
تو قرآن کے اس پہلے حکم کو اپنے گھر سے لے کر سماج میں زندہ کرو گے؟ کرو گے انشاءاللہ؟ ہاتھ اٹھاتے تو تھوڑی نیند بھی جاتی، میری ہمت بھی۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا پڑھانا، بولو یہ بھی سوال ہے کہ نہیں ہے؟ کچھ نہیں، ہمارے علماء بٹوارا نہیں کرتے۔ اللہ نے آدم کو پیدا کیا اور فرشتوں سے کہا کہ سجدہ کرو، فرشتوں نے کہا کہ رب تو مٹی سے بنا، میں نور سے بنا ہوں، میں کیسے مٹی کے سامنے گردن جھکاؤں؟ رب نے کہا کہ فرشتوں، آدم کے سینے میں ہم نے ایک ایسا نور رکھا ہے کہ چاہے وہ مٹی کے سینے میں ہو، چاہے وہ آگ کے سینے میں ہو، جس کے اندر ہوگا دنیا کے ہر مخلوق کو اس کے سامنے گردن جھکانا پڑے گا۔ اور رب نے پتہ بتایا کہ ہم نے ایک علم نہیں بلکہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، زمین اور آسمان سب کا علم ہم نے آدم کے سینے میں رکھا۔ تو بولو جو آدم کی اولاد، آدم کو پیغمبر ماننے والی امت، آدم کا کی جانشین کہلانے والی قوم، تو اس کے لیے بھی ہر علم اس کی وراثت ہے یا نہیں؟ ارے بولو ہے یا نہیں؟ مالک بنو گے حکومت کے، مالک بنو گے زمین اور آسمان کے، تو زمین آسمان کی حقیقت کو جاننا ضروری ہے کہ نہیں؟ سمندر کو جس نے نہیں پڑھا سمندر کا مالک نہیں کہا سکتا، آسمان کو جس نے نہیں پڑھا آسمان کا مالک نہیں بن سکتا۔ ایک زندہ قوم کو قرآن کا پیغام یہ ہے، ہر علم جو انسان کو نفع دے تمہاری میراث ہے، ہر علم جس سے انسانیت کو فائدہ پہنچائے اس کو حاصل کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ تو ہم لوگ ہر علم جو نفع دے بولو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن حالات کے حساب سے تھوڑی سی تفریق، تھوڑا سا بٹوارا کیا جاتا، اور وہ وہی ہے جو حضرت مولانا ایوب صاحب نے کیا ہے۔ یعنی آج ہمارے علماء کی رائے اور مشورہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنی اولاد کو قرآن پڑھنا، ایمان کو جاننا، رسول کی پہچان کرانا بتاؤ۔ بولو یہ سب سے پہلی سیڑھی ہے، اور یہ سیڑھی فرض ہے۔ جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، روزہ رکھنا فرض ہے، ویسے اپنی اولاد کو ایمان سکھانا، قرآن پڑھانا، اللہ کی پہچان کرانا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اگر کوئی شخص بے نمازی مرے گا تو جتنا بڑا مجرم وہ باپ ہوگا اتنا ہی بڑا مجرم وہ باپ ہوگا جس نے اپنی اولاد کو قرآن کے نور اور ایمان کی پہچان سے محروم رکھا۔ لوگوں، میں ہزار بار احمد نگر ضلع کے ان علماء کو مبارکباد دیتا، مولانا ایوب ندوی کو مبارکباد دیتا، مولانا ہمارے ابھی جہاں تشریف فرما ہے انہیں مبارکباد دیتا کہ جنہوں نے مکتب کا چراغ پورے ضلع میں جلایا۔ یاد رکھو یہ مکتب کا نظام اس زمین پر اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اور آج کی تاریخ میں میرے نزدیک حکومت کے منصوبے کو ناکام کرنے، ارتداد کے فتنے کو روکنے، اپنے بچوں کے ایمان کو بچانے کے لیے اس سے طاقتور کوئی ذریعہ تمہارے پاس نہیں۔ اس لیے احمد نگر ضلع کے ایک ایک گاؤں میں، ایک ایک آبادی میں مکتب قائم ہونا چاہیے، مکتب کا نظام جاری ہونا چاہیے۔ بچہ اسکول 9 سے 10 بجے جائے گا، لیکن صبح 6 بجے سے لے کر 7 بجے سے لے کر 8 بجے تک 1 گھنٹہ مکتب کے سائے میں بیٹھ کر اپنے رب کو پہچانے گا، قرآن پڑھنا سیکھے گا، ایمان کی باتوں کو جانے گا۔ اتنا کام کرنا ہر باپ کے اوپر ویسے ہی فرض ہے جیسے اس باپ کے اوپر نماز پڑھنا اور باپ کے اوپر روزہ رکھنا فرض ہے۔ بولو انشاءاللہ ہم لوگ پوری ذمہ داری کے ساتھ مکتب کے نظام کو قائم کر کے پورے ضلع احمد نگر کے اندر ہر آبادی میں اس چراغ کو جلائیں گے کہ نہیں جلائیں گے انشاءاللہ۔ اور چلا کے سروے کرو، جیسے تبلیغ نماز کے لیے دروازے پر جاتے ہو، دعوت کے ساتھی دعوت کے کام کے لیے جاتے ہو، اس سے بڑا فرض یہ ہے کہ ارتداد کے فتنے سے بچوں کو روکنے کے لیے، اپنی بیٹیوں کے ایمان کی حفاظت کے لیے ایک گاؤں میں سروے کر کے کوئی بھی غریب کا بچہ، رکشہ چالک اور ٹھیلا چلانے والے کا بچہ، بیوہ کا بچہ مکتب کی تعلیم سے محروم نہ رہے، اس بات کو آپ پوری ملت کو یقینی بنانے کی کوشش کریں۔ پیسہ دے کے پڑھائی گا کہ مفت نہیں، یہاں خیراتی چاہیے قرآن کی تعلیم۔ مولانا ایوب آپ کی دیجیے بے شرم زمین بھوٹا ہو گیا،
तुम अपनी औलाद के खाने के लिए किसी से पैसा नहीं मांगते, कपड़े के लिए किसी से सवाल नहीं करते, उसके ईद के लिए किसी से पैसे की भीख नहीं मांगते। क्या कुरान इतना कमतर किताब है? आज उसकी तारीफ के लिए तुम सख्त और खैरात की तरफ देखते हो। रात में भूखा सो, फटे हुए कपड़े पहनो, जरूरत पड़ी तो भीख मांगो, लेकिन अपनी औलाद को ईमान और कुरान के नाम पर फकीर बनने के लिए मत करो। अपनी गाड़ी कमाई से इंतजाम करो। आज लोगों ने कुरान को खैराती किताब बना दिया। ईबीसीडी बेटा पढ़ेगा तो 5,000 की फीस देगा। आज जो बेटा सीए की कैट पढ़ेगा 3,000 के रुपए देंगे, उसके लिए ड्रेस तैयार होगा, माँ 5 बजे उठकर टिफिन तैयार करेगी, आप मोटरसाइकिल पर लाद कर ले जाएगा। मर जाओ, बेटा आएगा सरहाने में बैठकर 100 मरतबा सीए की कैट, 100 मरतबा आरएटी बैठ, 100 मरतबा टीओटी दो, बढ़िया से वजू करके पढ़ देगा, सीधे जन्नत में जाओ। सभी होता, अरे ईबीसीडी तो पढ़ाना ही है, इंजीनियर डॉक्टर बनाना ही है, लेकिन क्या सूरह फातिहा की तिलावत मेरा बेटा मेरे लिए करे, एक बाप की गैरत कहती है। मेरा बेटा मेरे जनाजे की नमाज पढ़ा, मेरा बेटा मेरे रब के लिए घर में दुआ कर सके। आज कुरान पढ़ाने का रिवाज है कि मर गया कोई, मदरसे में जाके पैसे दो, कुरान पढ़ाओ। अगर किसी मदरसे का तालिब इल्म 5 खत्म कुरान तेरे लिए करेगा और तेरा बेटा सूरह फातिहा पढ़कर दुआ करेगा, तो जो तेरे बेटा के सूरह फातिहा में तासीर है वो दूसरे के 5 खत्म कुरान में नहीं हो सकती। इसलिए खैरत को जगाओ, अपने अंदर के एहसास को बेदार करो और कहो कि अगर हम 500 कमाते हैं, 50 रुपया सबसे पहले ताक पर हम कुरान की तारीफ के लिए रखेंगे, फिर उसमें आखिरी तसर्रुफ करेंगे। जब तक मेरे बेटा और बेटी के कुरान का इंतजाम नहीं, उस वक्त तक न मैं चैन की नींद सो सकता, न सुकून की मौत मर सकता। बोलो हजरत, और इस पूरी आबादी के मुसलमानों इंशाअल्लाह मकतब के निजाम को ठोस बनाने की कोशिश करेंगे। पढ़ाने वाले को कितनी तनख्वाह देंगे? पूछा कितना, तो बोला 7,000। लंगड़ा मजदूर भी काम करता है तो 500 से कम नहीं देता। और जिसने कुरान को सीने में समझा, जो ये आज हमें जन्नत पहुंचाने का इंतजाम करे, मेरे बच्चों को ईमान का ताज पहनाना, जो मेरे नमाज पर मुसल्ले पर नबी के खड़े होकर इमामत करता, आज उसको जिस तराजू से नापा जाता, आज लंगड़े मजदूर से भी उसका वजन कर दे। अल्लाह का अज़ाब ऐसे नहीं आता, अल्लाह का अज़ाब ऐसे नहीं आता। देखो झांक कर उस इमाम के दिल में, जो इमाम तुम्हारी तरह जीता है, जिसके घर में वो चाहता कि मेरे बच्चे भी मुस्कुराए, उसके दस्तरखान पर भी अच्छे खाने आए, उसकी बीवी के बदन पर भी अच्छे कपड़े आए। आज तुम 50,000 रुपए मार्केट करने जाते हो तो पूरी कौड़ी नोट करने जाते, और 5,000 में चाहते हो इमाम का पूरा कराना सैरान हो जाए। क्या उसके लिए कोई अलग से सऊदी की खिड़की खुली है? लोगों नहीं, सुन्नतुल्लाह है, इमाम को भी पैसे की जरूरत है, तभी जाकर उसकी जिंदगी की तकलीफ। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि आप जबते वाले भाई यहाँ बैठे हो, इमाम की तनख्वाहों पे गौर करो, मौलवी की तनख्वाहों पे गौर करो। आज शेर पढ़ने वाले को इनाम देना, मुजरा करने वाले को पैसे मिलता, शायर के लिए लाखों की कुर्बानी, जो पैगाम तुम्हारे बच्चों की ईमान की रखवाली करता, तुम्हारे सैकल को खुदा की चावल से पहुंचाता, आज उसके लिए तुम्हारे दिल की खिड़की खुलने को तैयार थी। रात के सन्नाटे में मुट्ठी बंद करके इमाम की खिदमत करो, और के लिए खिदमत का वो दरवाजा खोलो कि जब वो खुश होकर मुसल्ले पर खड़ा होगा, रब से उसका रिश्ता जुड़ेगा। खुदा की कसम तुम्हारी जिंदगी और आबादी में बहार आए। और अगर उसके दिल को चोट पहुंचे, अगर उसने उस मुसल्ले पर भी तंगी का एहसास किया, यकीन मानो कि हालात के तूफान चलेंगे, झक्कर उठेंगे और तुम्हें जिल्लत की जिंदगी का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह पूरी मिल्लत को इस बात की तौफीक दे कि हम अपने इमामों का इकराम करेंगे, उलमा के मकाम को पहचानेंगे, उन्हें अपने दीन का रबर तस्लीम करेंगे, उनके मुसल्ले को रसूलुल्लाह का मुसल्ला समझेंगे, कुरान की तारीफ को ज़मीन की सबसे बड़ी नेकी समझेंगे, और इस नेकी के अंजाम देने वाले के लिए सबसे बड़ी इज्जत आपके दिल में होगी। तय करो कि इंशाअल्लाह ये फैसला हम करके उठेंगे, और इंशाअल्लाह करेंगे। तो मकतब की तालीम हो गई तो बच्चा पढ़ेगा, हाफिज बनेगा, मौलाना बनेगा,
یہ فرض عین نہیں ہے۔ آپ کی پوری آبادی میں 5-10 عالم مفتی بن گیا، اللہ سب کا بیڑا پار کرے۔ جس باپ کے دل میں جذبہ ہے آخرت میں تاج کو حاصل کرنے کا شوق، ملت کی قیادت کرنے کا اس کے بیٹے کو جذبہ ہے، عالم مفتی قاضی بناؤ، اللہ اجر دے گا، اللہ اس کا ثواب دے گا، لیکن یہ فرض عین نہیں ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ آپ کا بچہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، IAS بنے، IPS بنے، بڑا انجینئر بڑا یہ بنے، یہ تعلیم کے میدان میں آپ کو آگے بڑھنا آج کے حالات میں حالات کے رخ کو موڑنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ آج کئی پرسنٹ پر ہم 3% پورے ہندوستان کو اپنے مٹھی میں سمیٹے، آج پوری دنیا میں 3% یہودی پوری دنیا کی لگام اپنے کنٹرول میں لیے ہوا۔ علم آپ کی میراث ہے۔ آپ کے نبی کا وصال ہوا، صحابہ نے گھر میں تلاش کیا کہ چراغ جلانے کے برابر کیک کا پیسہ ملے، نہیں ملا۔ صحابی نے دوسرے کا چہرہ دیکھا، تو دوسرے صحابی نے کہا کہ کیا چاہتے ہو، نبی کے گھر میں پیسے ملے، تمہارے نبی کے گھر میں مال ملے؟ نہیں۔ کیا تم نے نبی کو نہیں سنا فرماتے ہوئے کہ الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، کہ نبی جب دنیا سے جاتا تو اپنی امت کو دولت کا وارث نہیں بلکہ علم کا میراث دے کر جاتا ہے۔ میرے نبی کی میراث علم ہے، دولت اور پیسے نہیں ہے۔ یاد رکھو، ہندو بھی لکشمی کی پوجا کرتے، ان کا یقین ہے کہ یہ لکشمی جس کی وہ پوجا کرتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ لوگ جس کو پوجا کرتے ہیں کہ جس کی بنیاد پر تعلیم آتی ہے، یہ دونوں بھگوان میں ان کی سوچ یہ ہے کہ جہاں کہیں پر علم کے بھگوان ہوں گے وہاں دولت کے بھگوان کو جانا پڑے گا۔ اور میرے نبی نے صاف وضاحت کے ساتھ فرمایا کہ قرآن کی آواز یہ ہے کہ جہاں علم کی روشنی ہوگی وہ چوکھٹ میں دولت بھی جائے گی، وہ چوکھٹ پر عزت کو بھی جھکمار کر جانا پڑے گا۔ اس لیے آپ لوگ طے کریں کہ جس کا بیٹا جینیس ہے، پڑھنے والا ہے، بولو انشاءاللہ اس کو میٹرک پر مت روکو، انٹر پر مت روکو۔ میٹرک اور انٹر ساکشرتا کی پہچان ہے، آج کی دنیا میں تعلیم کی ڈگری نہیں ہے۔ اس لیے طے کرو کہ میرا بیٹا تعلیم کی اونچائی تک جائے گا۔ اگر عزت کے ساتھ جینا چاہتے ہو تو تعلیم کی بلندی تک پہنچنے کی ہمت کرنی پڑے گی۔ بولو انشاءاللہ ہم لوگ بیٹا کے لیے اونچی تعلیم کا حوصلہ کریں گے۔ بولتا کہ پیسہ نہیں ہے، رستہ نہیں۔ اسی ہندوستان کی تاریخ کو پڑھو ایک منٹ، اور اس راشٹرپتی کی دیوار پر لکھے ہوئے راج بھون کو پڑھو کہ ایک APJ عبد الکلام جو تمہاری قوم کا بیٹا تھا، وہ کسی ماسٹر اور ڈاکٹر کا بیٹا نہیں، ایک مچھلی مارنے والے مچھوارے کا بیٹا تھا۔ آج جب اس کو پڑھنے کا شوق پیدا ہوا، باپ سے پیسہ مانگا، باپ نے ہاتھ اٹھا لیا، لیکن بیٹے نے حوصلہ نہیں ہارا، کہا میں تو پڑھوں گا۔ صبح 5 بجے سے لے کر 7 بجے تک سڑک کے کنارے اخبار کی نوکری کرتا تھا، اور پھر اس سے جو آمدنی ہوتی تھی اسکول کی کتاب و قلم کا خرچہ پورا کرتا۔ انٹر کے امتحان میں جب امتحان کے فارم بھرنے کا پیسہ نہیں تھا، پریشان ہوا، راستہ نہیں مل رہا تھا، اپنے بہن کے پاس گیا اور اپنے بہن کے ساتھ کے رو کر کہا کہ بہن میری تعلیم کی کڑی کو بچا دو۔ بہن نے اپنے ہاتھ سے کندھے اتار کر دیا، جس کو بیچ کر یہ ٹی وی رکھ کے APJ عبد الکلام نے اپنے انٹر کا فارم پور کیا۔ آج اگر اسی قوم کا ایک بیٹا سڑک کے کنارے اخبار کی نوکری کر کے اور اپنے بہن سے کنگن کی بھیک مانگ کر ہندوستان کو اپنی میزائل دے سکتا، ملک کا راشٹرپتی بن سکتا، تو بولو قوم کا میرا بیٹا اگر پڑھنے کا حوصلہ کر لے تو اللہ اس کو منزل تک پہنچا سکتا ہے کہ نہیں ہوگا۔ ہمارے یہاں رحمانی کھٹی کا نظام چلتا، ابھی ایک لڑکا بڑی کامیابی کے ساتھ امتحان ہوا، اچھے لڑکے ٹاپ کر کے نکل رہے، IIT کمپلیٹ کر رہے، 10 سے 10 ایگزامینیشن میں پاس کر رہے۔ ابھی میں اپنے حبیب کے پاس بیٹھا تھا، ایک لڑکا جو بڑی ڈگری لے کر امریکہ گیا، اس کو وہاں چڑھنے کو کار ملی۔ اب کار کے بارے میں اس کو پتا نہیں، غریب گھر کا بچہ کیسے کار کو کھولیں گے، کہاں نہ چابی ہاتھ میں ہے نہ ڈرائیور۔ میں امیر کے پاس بیٹھا ہوں، اس نے فون کیا میرے چکر کو، حضور کار ملی ہے، ڈرائیور چابی کچھ نہیں۔ امیر نے میرے سامنے ان سے کہا کہ وہ آٹومیٹک کار ہے، تو اس کے گیٹ کے پاس آ کے کھڑے ہو جاؤ، خود آٹومیٹک تمہارا دروازہ کھل جائے۔ لوگوں ایسی جھونپڑی سے ڈال نکل کر آج دنیا میں اونچے اونچے عہدوں پر کھڑا ہو چکا ہے۔ میں احمد نگر میں تعلیمی انقلاب کی تمنا رکھتا ہوں۔ میری خواہش ہے دولت اور پلاٹ خریدنے والوں، زمین اور بلڈنگ
चलाने वालों, हालात का एक झोंका इसको हिला कर रख देगा। लेकिन कौम की इज्जत को बुलंदी के साथ चलाने वालों, कोचिंग सेंटर कायम करो। आपके औरंगाबाद में है, क्या अहमदनगर और इस इलाके के लोग हिम्मत नहीं कर सकते? यहाँ IIT के लिए कोचिंग सेंटर खुलेंगे, बेटियों के मेडिकल के लिए कोचिंग सेंटर खुलेंगे, और जो 10 से 10 एग्जाम है और आज जो हमारे बच्चों के लिए कंपटीशन के दौर में उसको आगे बढ़ाने का हम हौसला करेंगे। बोलो, अगर ये शौक पैदा हो तो क्या इंशाअल्लाह यहाँ तालीमी इनकलाब आ सकता है कि नहीं? आएगा कि नहीं? और जितने जवान बैठे हो तो 8 घंटा मोबाइल से खेलते हो, शर्म करो। आज दूसरों की बेटियों के पीछे दिमाग को सड़क के उठाया करो, तुम्हारे लिए इज्जत की कोई जगह नहीं। आज सबक सीखो उस यहूदी के बेटे से, आज तुम भी तो उस 100 करोड़ में से 20 करोड़। आज तुम्हें शर्म नहीं आती? आज कौन है जो जवान के बगैर इस कौम को इज्जत दिला सकता? हौसला करो कि मैं किसी को देखने वाला नहीं बनूंगा। आज मैच हो जाए तो 1 महीने तक पढ़ाई का दरवाजा नहीं कर सकता। टीवी के स्क्रीन पर आप नहीं रहे, क्या तुम दूसरे को देखने के लिए पैदा हुए? हौसला करो कि हम कौन का ऐसा बेटा बनेंगे कि दूसरा तुमको फख्र से देखेगा। मैं देखने के लिए पैदा नहीं हुआ, मैं इस काबिल बनने के लिए पैदा हुआ कि दूसरा शौक की निगाह से मुझको देख सके। अगर ऐसी हिम्मत मेरे जवानों में पैदा हो, बोलो इंशाअल्लाह वो ऊंचाई तक जाएगा कि जाएगा। बस मेरे भाइयों, आज सीरत के जलसे में सीरत का सबसे पहला पैगाम, नबी की सबसे पहली आवाज, पढ़ो, कलम किताब को हाथ में पकड़ो, सबसे पहले अपने बेटा और बेटी को ईमान और कुरान सिखाओ, फिर अल्लाह हिम्मत दे तो मुल्क में इज्जत की राह को पाने के लिए तालीम के मैदान में अपनी औलाद को आगे बढ़ाओ। ये आज की सीरत का पहला पैगाम है। मैं उम्मीद करता हूँ कि हालात के रुख को बदलने के लिए 20 साल तक मुसलमान अगर सिर्फ पढ़ने पर ध्यान दे दे तो 20 साल के बाद निकलने वाला सूरज, खुदा की कसम तुम्हारी तरक्की का सूरज। बोलो इंशाअल्लाह इस पैगाम को समझोगे? दूसरा काम, इन हालात के रुख को मोड़ने के लिए आपने थोड़ी सी हरकत की, सारा सा एकजुट हुए तो हालात पे असर पड़ा कि नहीं? झगड़ा हुआ कि नहीं? क्या आज भी वक्त नहीं है? वो तो कटो करो की बात करता, हम ऐसा नहीं। हम तो वो उम्मत है जो उम्मत नाफे है। हम तो इसलिए एकजुट होते हैं ताकि दूसरे को नफा होता है। लेकिन आज जो इशारा हालात दे रहे हैं, जो तूफान और चक्कर चल रहे हैं, बोलो इसमें तुम्हें एक होने की जरूरत है या नहीं? बोलो है कि नहीं? किस नाम पर? मसलक के नाम पर, साथ के नाम पर, मदरसा के नाम पर, अहमदनगर के नाम पर नहीं। आपको उम्मत और जमात है जिसको एक बुनियाद एक होने की मिली है, जिसका नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। बोलो ये कलमे की अमानत तुम्हारे पास है या नहीं? आज 36 करोड़ देवताओं को पूजने वाली कौम आज एक दौर में बदली हुई है, अपने को एक रुख पे डालकर कहें। लेकिन इस मुल्क में हमारे इंसान पसंद भाई आज कितने हैं जो इंसानियत को इस मुल्क में जिंदा देखना चाहते हैं, मोहब्बत को जिंदा देखना चाहते हैं। मेरी गुजारिश यह है कि उनके साथ मिलकर आपको एक मजबूत इत्तेहाद और खुद अपनी जमात में अपने इदारों को मजबूत करने, अपने नबी के नामूस की हिफाजत करने, कुरान की असमत को बुलंद करने के लिए आप सबको ये नियत करनी है कि हम जब तक जिंदा हैं इंशाअल्लाह एक आवाज बनकर जिंदगी गुजारेंगे और सियासत की कटोरी में दाल नहीं पाएंगे। अपने फायदे के लिए कौम का सौदा नहीं। इस कौम को इज्जत से जीने दो, इस कौम की आबरू की हिफाजत करो। आज इंशाअल्लाह जो हालात कल नमदार होने वाले, आप महाराष्ट्र में हैं, आपका रुख ठीक होना चाहिए। आपको समझना चाहिए कि आज हर कुछ के अंदर 5 उंगलियां बिखरी हो वो कुव्वत नहीं हो सकती तो 5 उंगलियों के सिमटने से ताकत है। बोलो होती है कि नहीं होती? और आप तो वो उम्मत है जिनका अल्लाह भी एक, जिनका रसूल भी आखिरी एक, जिनका कुरान भी एक, जिनका किबला भी एक, जिनका कलमा भी एक। बोलो उसको एक बनकर जीना चाहिए कि नहीं? और जो लोग बरेलियत देवबंदियत के नाम पर, मसलक के नाम पर, सात बिरादरी के नाम पर, अपनी छोटी सियासत के नाम पर कौम को बांटते हो, वो सुनो, इस वक्त आपका टारगेट आपका मजहब है,
نہیں ہے۔ یاد رکھو مسلک کی مثال ٹہنی کی ہے، مذہب کی مثال تنا اور درخت کی ہے۔ اگر درخت بچے گا تو ٹہنی بھی بچے گی، اگر درخت نہیں بچا تو ٹہنی کی بھی خیر نہیں۔ اس لیے کسی بھی نام پر مسلک کو لے کر، ذات اور برادری کو لے کر، ٹولے اور محلے کو لے کر ہرگز نہیں، بلکہ ایک امت، ایک جماعت بن کر، ایک روڈ میں بن کر، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی ایک رسی کو مضبوطی سے پکڑ کر بولو انشاءاللہ ایک بن کر جیو گے کہ نہیں؟ انشاءاللہ یہ بے انشاءاللہ۔ اور پیر کھچا مسلمان مت بنو، سامنے میں مبارکباد اور پیچھے میں مردہ باد، یہ پہلے والی بات نہیں۔ دل کو بھی صاف کرو، دماغ کو بھی صاف، دل ملے نہ ملے ہاتھ ملائے رکھے نہیں۔ ہمارے یہاں نبی کا قانون ہے، ہاتھ ملے تو دل کو بھی ملاؤ۔ آج اگر مسجد کی چٹائی، عیدگاہ کا مصلی تمہارے دلوں کو آپس میں نہ جوڑ سکے تو یاد رکھو اس سے بڑھ کر ہمارے لیے طاقت کی کوئی بات نہیں۔ قرآن کہتا ہے سنو، دل میں کینہ مت رکھو، دل میں نفرت مت پالو، ایک دوسرے سے بغض اور عناد مت رکھو، سینے کو صاف کر کے جیو، محبت کے ڈور پہ بند کر کے جیو۔ سنو، اگر کسی مسلمان کی موت اس حال میں ہو کہ اس کے سینے پر رائی کے دانے کے برابر بھی کینہ ہوگا، چاہے 40 حد 40 پورا کر کے مرا ہو، جب تک جہنم کی آگ میں جلا کر اس کے سینے کو صاف نہیں کیا جائے گا، اس کو اللہ کی جنت میں جانے کی اجازت نہیں۔ اس لیے دیکھو کہیں دل پر داغ تو نہیں، کسی مومن کے لیے کینہ تو نہیں، کسی کے لیے نفرت کا تھپا تو نہیں، کسی کے لیے کوئی چوٹ بھی نہیں ہے۔ بولو انشاءاللہ جتنے میرے بھائی بیٹھے ہو آج اس مجمع سے ہر داغ کو صاف کر کے جاؤ گے کہ نہیں جاؤ؟ مت توڑنا کسی کا دل، فرمایا کہ خانہ کعبہ کی دیوار کو توڑنے سے اللہ اتنا ناراض نہیں ہوتا جتنا کسی مومن کے دل کو توڑنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ راستے سے جا رہے ایک جگہ پڑاؤ کیا، وہاں آبادی کے لوگوں کو خبر ملی ایک 65 سال کی گڑیا ہاتھ میں کٹورا لے کر حلوہ پکا کے آئی اور حضرت کی خدمت میں یہ کہہ کر پیش کیا کہ بہت شوق سے یہ حلوہ آپ کی خدمت میں آئے۔ حضرت نے وہ حلوہ لیا اور حلوہ تناول فرمایا کھایا۔ جب گڑیا چلی گئی تو ایک مرید نے کہا کہ حضور ابھی تو 8 بجے ہم لوگوں نے آپ کو ناشتہ دیا، تو آپ نے کہا میرا روزہ ہے، اور ابھی حلوہ دیکھا آپ کا روزہ کہاں چلا گیا، آپ نے حلوہ دیکھ کر روزہ توڑ دیا۔ حضرت نے جو شراب دیا وہ میرے شریر کو جھنجھوڑ دے گا، کہا کہ یہ روزہ میرا نفلی ہوتا ہے، مہمانوں کے اکرام میں اس کو توڑا جا سکتا۔ یاد رکھو اگر میں نے یہ روزہ توڑا ہے تو اس کی کل قضا ہو سکتی ہے اور روزے کی قضا میں کر سکتا ہوں، لیکن یہ گڑیا جس محبت کے ساتھ حلوہ پکا کے لائی تھی، اگر میں یہ حلوہ نہیں کھاتا اس کا دل ٹوٹ سکتا۔ یاد رکھو روزے کی قضا ہوتی ہے، دل ٹوٹے تو اس کی کوئی قضا اور کفارہ نہیں۔ اللہ مجھے حقیق کے دل کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، اپنے سے کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ۔ مسلمان کا کام کسی کی عزت کی چادر اتارنا نہیں بلکہ ننگے کو کپڑا ڈالنا ہے، کسی کے منہ سے دانے کا لقمہ چھیننا نہیں بلکہ بھوکے کو کھانا کھلانا ہے۔ مسلمان کا کام کسی کا گھر اجاڑنا نہیں بلکہ گزرے ہوئے گھر کو سایہ دینا ہے۔ مسلمان کا کام زمین پر کسی کو تڑپایا نہیں بلکہ مجبور اور لاچار انسان کو سہارا دینا ہے۔ یہ شان پیدا کرو، ہم کسی کا دل نہیں ٹوٹیں گے، ہم کسی کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے، ہم وہ 80 کروڑ بھائی جس کے ساتھ رہتے ہیں ہم ان کے ساتھ بھی محبت کا برتاؤ اور ایک بھائی کا سلوک کریں گے، میرے ہاتھ اور میرے پاؤں سے انشاءاللہ اس کو بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ آج اس قدردانی کے جذبے کے ساتھ نبی کے اخلاق اور سنت پر بڑھ کر زندگی گزارو اور انشاءاللہ جب تک سانس چل رہی ہے ایک آواز بن کر زندگی گزارو گے کہ نہیں گزارو۔ اور تیسری گزارش یہ ہے، تیسری دوا آج کی تاریخ میں کہ رب کی مدد چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ ارے چاہیے کہ نہیں؟ نیکی ہم کرتے ہیں، عمل ہم کرتے ہیں، لیکن وہاں بھی ڈور جڑنا چاہیے۔ کیسے ڈور جڑے گا؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم پر مصیبت کے طوفان آئے، حالات آئے، تنگی آئی، بھوکمری آئی، سیلاب آیا، مدد خدا کی نہیں آئی، اللہ آپ سے کہتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ اے میرے بندو، اگر تم چاہتے ہو کہ حالات میں ہم تمہاری مدد کریں، اگر تم چاہتے ہو کہ تم کو ہم بھوکا سونے نہیں دیں، تو تم سے ایک بات ہم کہتے ہیں، تم ایک کام کرو، ہم تم کو 2 انعام دیں گے۔
सलाम फरमाया कि तुम तकवा वाले बन जाओ, तकवा वाले बन जाओ, तकवा वाले। अरे तकवा का लफ्ज़ सुना है कि नहीं सुना? अरे सुने तकवा का लफ्ज़? सहाबी ने भी सुना तो हजरत उमर से पूछा कि हुजूर ये तकवा क्या है, जरा इसकी वजाहत कर दीजिए। हजरत उमर ने कहा कि सुनो, तुम कभी जंगल झाड़ी के बीच से गुजरे हो? कहा कि हम तो बबूल की दुनिया में रहते बराबर गुजरते हैं। कहा कि अगर दोनों तरफ झाड़ में काटे हो और बीच से गुजरना हो तो कैसे गुजरोगे? तो उस साहबी ने कहा कि समझ कर पैर उठाएंगे, दामन को समेट कर चलेंगे ताकि कोई कांटा दामन में उलझने न पाए। हजरत उमर ने कहा कि इसी का नाम तकवा है। दुनिया की जिस सड़क पे तुम चलते हो, गुनाह का कांटा तुम्हारे बदन में चुभना चाहता है, गुनाह तुम्हारी तरफ लपकना चाहता है। अगर दुनिया की डगर पे चलते हुए अपने बदन और दामन को तुम गुनाह के कांटे से बचा दो तो समझ जाना कि अल्लाह ने तुमको तकवा अता फरमाया। बोलो, और जो आदमी शान का बन जाए, रास्ता चलते जिंदगी गुजारने गुनाह से बच जाए, अल्लाह उसको क्या कहते हैं? दो इनाम देंगे। एक ये कि कितनी बड़ी मुसीबत होगी तुमको अकेला नहीं छोड़ेंगे, और फरमाया कि कभी तुमको भूखा सोने नहीं देंगे, ऐसी जगह से रोजी देंगे जहां से तुम सोच भी नहीं सकते कि मुझको रोटी मिलेगी। ये वादा कौन कर रहा है? अल्लाह। कोई चीफ मिनिस्टर नहीं, कोई प्रधानमंत्री नहीं, वो रब जिसका हमने कलमा पढ़ा है वो वादा करता है। बोलो रब के वादे पर यकीन है? अरे बोलो रब के वादे पर यकीन है? और मुसीबत में मुस्कुराने के लिए और रात को ऐश के साथ कुछ अल्लाह की रोजी पाने के लिए अगर हम तकवा वाले बन जाए तो अल्लाह के लिए कोई नाम मिलेगा, मिलेगा कि नहीं? तो हम लोग क्या गुनाह छोड़ने के लिए तैयार हैं? अरे आज से गुनाह छोड़ने के लिए तैयार हैं? गुनाह के कांटे से अपने बदन को बचाएंगे, अपने पैर को बचाएंगे तो अल्लाह का ये वादा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? और अल्लाह फरमाते हैं कि ये वादा तो नेक बंदों को देते हैं। मूसा से दरिया नील के किनारे, दरिया के किनारे वो लोग खड़े हैं अपनी कौम के साथ। आज का ये बादशाह कितना बड़ा जालिम हो जाए, फिरौन से बड़ा नहीं हो सकता। अरे फिरौन तो सबसे बड़ा जालिम था कि नहीं था? अब मूसा के सामने उसकी कौम है और फिरौन के लश्कर सामने, और वो कह रहा है कि कैसे हम बचेंगे फिरौन मार। बोलो ये माजरा था कि नहीं था? लेकिन मूसा जो सर से लेकर पैर तक अल्लाह वाला, उसने क्या कहा? इन्ना माई रब्बी सयहदी, घबराओ नहीं, मेरा रब मेरे साथ है, वो मेरे लिए रास्ता पैदा करेगा। याद रखो, बंदा जब गुनाह से पाक होता तो अल्लाह उसके साथ होता है, अल्लाह उसके साथ होता है, अल्लाह उसके साथ। तुम करके देखो, खुदा की कसम इस हकीकत को अपनी आंखों से कभी हो देखो। अल्लाह ने मूसा के लिए रास्ता बनाया कि नहीं? अरे बनाया कि नहीं? ऐसा रास्ता बनाया कि जिससे मूसा को पार किया, बोलो उसी ने फिरौन को गर्क किया कि अल्लाह फरमाते हैं कि एक रास्ते में दोनों कमाल दिखा, मेरा बंदा जब मेरा वाला हो जाता तो फिर हम उसके साथ खड़े होते। अल्लाह के नबी काले सौर में दुश्मन का कदम टूट गया। हजरत अबू बकर ने दुश्मन के पैर को देखा, कहा कि अल्लाह के पैगंबर दुश्मन यहाँ आ चुका, अगर जरा सा वो नजर झुका ले तो देख लेगा। नबी ने क्या फरमाया? ला तखफ इन्नल्लाह मअना, डरो मत, हमारा अल्लाह हमारे साथ है, हमारा अल्लाह हमारे साथ है। बोलो अल्लाह ने बचाया कि नहीं? अरे कैसे बचाया? दुनिया में कोई बचाना चाहे तो पत्थर की चट्टान डालता है, लोहे की सलाख डालता। रब ने कहा कि अगर मैं बचाने पे आता हूँ तो मकड़ी के जाले के जरिए भी बचा कर देखा। क्या अल्लाह अगर फिरौन से बचा सकता, मक्के के सालियों से बचा सकता, तो इस जमीन पर जीने वाले अल्लाह को अल्लाह मानने वाली उम्मत की अल्लाह हिफाजत कर सकता है? बोलो कर सकता है? लेकिन अल्लाह शर्त रखते हैं कि पहले तुम चल के मेरे पास आओ। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम मेरी तरफ चल के आओगे हम दौड़ कर तुम्हारे पास जाएंगे। तुम अगर गुनाह को छोड़ोगे हम तुम्हारे बढ़कर तुम्हारे साथ खड़े होंगे। बोलिए इंशाअल्लाह हम लोग गुनाह से बचने की कोशिश करेंगे। झूठ बोलना तो सवाब का काम है कि नहीं? है सवाब का काम कि गुनाह का काम? बोलो आजकल चल रहा है ये सिक्का कि नहीं चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह आज सोचता है कि पेट भरने के लिए झूठ बोलना चाहिए, तिजारत को चमकाने के लिए झूठ बोलना चाहिए। लानत हो ऐसी सोच पर। बोलो ये सरासर हराम है। जैसे सूअर का गोश्त तेरे लिए हराम, वैसे झूठ का कर्म हमसे निकालना भी हराम। अल्लाह मेरे शरीर को पाकीज़ा बना दे। बोलो हम मर्द मोमिन हैं तो झूठ जैसे जवाब से हमारा कदम
آپ کی जेब नहीं भर सकी, आज बेईमानी की डगर पे चलने का हौसला रखते हो। खुदा की कसम, याद करो तारीख के उस पन्ने को जब दिल्ली के जामे मस्जिद की गेट पर बैठकर एक मुसलमान फकीर भीख मांग रहा था और एक अंग्रेज अफसर मस्जिद देखने के लिए चढ़ने लगा। उस अंग्रेज अफसर को देख कर ख्याल आया कि ये बेचारा फकीर है, उसने हाथ बढ़ाया, उसको कुछ भीख देना चाहिए। वो बेचारा अंग्रेज अफसर ने उस फकीर को देखा, अपने जेब से पर्स निकाला, कुछ पैसा निकाल कर फकीर के हाथ में दिया। फकीर ने वो पैसा अपने पास रखा, लेकिन अंग्रेज जब अपना पर्स रखने लगा तो उसके जेब से पर्स गिर के जमीन पे चला गया और वो फिसल कर जमीन पे गिर गया। वो बेचारे अंग्रेज को ध्यान नहीं रहा, लेकिन फकीर की नजर पड़ गई। अंग्रेज आगे बढ़ गया, फकीर ने लपक कर उस पर्स को उठाया। इसलिए नहीं उठाया कि उसको दबा लेंगे, इस नीयत से उठाया कि जब पलट कर आएगा तो लौटा देंगे। लोगों, वो अंग्रेज गया, दूसरे दरवाजे से निकला, पलट कर नहीं आया, लेकिन ये फकीर अपना ईमान नहीं खोया, इसने उस पर्स को अपने झोले में रखा। उसके बाद जब भी वो भीख मांगने आता, उस पर्स को अपने झोले में लाता था, इंतजार करता था कि अंग्रेज मिल जाएगा तो अमानत लौटा देंगे। ख्वाजा हसन निजामी ने लिखा कि 2.5 साल की मुद्दत गुजर गई, फकीर को वो अंग्रेज नहीं दिखा। 2.5 साल के बाद एक दिन उस फकीर को ऐसा लगा कि ये वही अंग्रेज है जिसने मुझको भीख दिया था। उसने रास्ता रोका, उससे वाकया बयान किया। अंग्रेज को बात याद आ गई, उसने कहा हाँ मैं आया था, मैंने भीख भी दिया था, मेरा पर्स भी गिरा था, लेकिन मैं तो इस किस्से को भूल चुका हूँ। 2.5 साल के बाद भीख मांगने वाला फकीर अपने झोले की तरफ लपकता है, अंग्रेज का पर्स निकालता है, अंग्रेज के हाथ में देता है और कहता है खोल कर देखो तुम्हारी अमानत महफूज है। अंग्रेज ने खोला, उसकी अमानत महफूज थी, वो हक्का बक्का रह गया। उसने कहा कि फकीर मेरे पर्स में इतना पैसा था, अगर तू इस्तेमाल करता तेरा कोई छोटा रोजगार खड़ा हो सकता था। ऐ फकीर, तेरे हाथ में झोला सिला हुआ है, तेरे बदन के कपड़े फटे हुए, आखिर कौन सा ऐसा जज्बा था कि 2.5 साल तक तुमने इस अमानत की हिफाजत की। फकीर ने जो जवाब दिया वो मेरे शरीर को झिझोड़ने के लिए काफी है। कहा अंग्रेज मेरे हाथ का झोला जरूर सिला हुआ है, मेरे बदन का कपड़ा जरूर फटा हुआ, लेकिन अल्लाह की कसम मेरा ईमान फटा हुआ नहीं है, मेरा ईमान फटा हुआ नहीं। ऐ अंग्रेज, अगर मेरी मौत के वक्त भी हुआ था तो खुदा की कसम अपनी अमानत पे एक कौड़ी की खयानत नहीं पा सकता। लोगों, फकीरों ने भी अपनी ईमानदारी का रिकॉर्ड बनाया। क्या हम इस ईमानदारी की डगर पे चल सकते हैं कि नहीं? याद रखो, ईमानदारी का महल मजबूत होता है, बेईमानी की दीवार कमजोर होती है। ईमानदारी के सड़क पे चलो, अल्लाह दुनिया में भी इज्जत देगा, आखिरत में भी जन्नत का ताज तुम्हारे सर पे डाला जाएगा। और एक मोमिन की जिम्मेदारी बनती है कि नहीं बनती? लोगों, आज किस किस बुराई का मैं चर्चा करूं? आज हाथ में प्लास्टिक का डिब्बा मोबाइल है, बोलो आज ये गुनाह की जड़ है कि नहीं? आज 90% ज़िनाकारी और बदकारी इस मोबाइल की वजह से, आज 70% तलाक इसकी वजह से दिया। आज कौन है दुनिया में जो इसको रोकेगा? क्या दुनिया में कोई पैगंबर उतरेगा? कौम के जवानों, कौम के बाप और चचा, कौम के लोगों, दोस्तों, भाइयों, खुदा की कसम इस गुनाह पे कंट्रोल करने की कोशिश। आज मेरी बेटियों की इज्जत सड़कों पे, कॉलेज के कैंपस में, स्कूल के दीवारों के पीछे और घरों की चहारदीवारी में, बोलो आज अगर बदकारी का गुनाह होता तो क्या बदकारी का गुनाह खुदा के अज़ाब को उतारने वाला बनते? आज कौन है जो मेरा हाथ पकड़ेगा? मैं अपने नौजवानों से कहता, आप जैसे ईमान वालों से कहता, ताइफ फतह हुआ, अल्लाह के नबी बैठे हैं, एक नौजवान 30 साल का आया, नबी से कहने लगा, ए अल्लाह के पैगंबर, मैं आपसे गुनाह की इजाजत मांगता हूँ। नबी ने कहा कि गुनाह की इजाजत? कहा हाँ। कहा कि मैं सारा नेकी का काम करूंगा, मैं कलमा पढ़ चुका हूँ, नमाज रोजा सारी इबादत का काम करूंगा, लेकिन बदकारी की मुझको इजाजत अता की। नबी कहा आपने कहा कि बदकारी की इजाजत तुमको कैसे दे सकते? उसने कहा कि इसके बगैर मैं खड़ा नहीं रह सकता। नबी ने अपने करीब किया, अपना मुबारक हाथ उनके सीने पर रखा, कहा बेटा एक सवाल करते हैं, उसका जवाब अगर तुमको इत्मीनान नहीं होगा फिर तुम उसके बाद उस पर गौर करोगे। उसने पूछा क्या सवाल? नबी ने कहा कि बेटा एक औरत तुम्हारे सामने आए जो सर से लेकर पैर तक पर्दे में हो, तुम उसकी इज्जत पे हाथ डालना चाहो, लेकिन चेहरा खोले तो तुम्हारी माँ हो, तो बोलो तेरे दिल की आवाज क्या होगी? वो नौजवान तड़प गया, अल्लाह के पैगंबर अपनी माँ के साथ कौन मुकाबला कर सकता? कहा अगर वो तेरी बेटी हो, कहा उसके साथ भी ऐसा नहीं कर सकता। कहा अगर तेरी बहन हो, कहा उसके साथ भी ये गुस्ताखी नहीं कर सकता। कहा अगर कोई तेरी माँ की इज्जत पे हाथ डाले, तेरे कान को खबर मिल जाए, तो बोलो तेरे जज्बात क्या होंगे? वो
وہ کڑک گیا، کہا میں اس کی گردن توڑ دوں گا۔ نبی نے فرمایا دنیا میں جس کی عزت پہ تم ہاتھ ڈالو گے وہ بھی تو کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، اور جو جذبات تیرے سینے میں ہیں وہ اس کے باپ اور بیٹے کے جذبات وہی ہوں گے۔ وہ نوجوان قدم پہ گر گیا، کہا کہ اللہ کے پیغمبر بات سمجھ میں آئی، آج کے بعد میں کبھی یہ گناہ نہیں کرتا۔ لوگوں آج طے کرو انشاءاللہ کہ بدکاری کے گناہ سے سماج کو پاک کرے گا، بےایمانی کے گناہ سے سماج کو پاک کرے گا، جھوٹ کے گناہ سے سماج کو پاک کریں گے، اور نشے کی لعنت سے بھی سماج کو پاک کریں گے۔ آپ کے یہاں تو ماشاءاللہ چھوٹی چھوٹ ہے، ہمارے یہاں پابندی ہے دارو پر، لیکن چور کے لیے تالا، بےمان کے لیے عبادت۔ وہاں تو پیپسی کے بوتل میں بھی چل رہا ہے، مجھے معلوم نہیں کہ آپ کے یہاں کا کیا ماحول ہے، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ آج کے ڈیٹ میں 70% مسلمانوں کا بیٹا کسی نہ کسی طرح نشہ کی لعنت میں مبتلا ہے۔ اب اللہ جانے یہ کہاں کا سروے ہو، اگر آپ میں سے کوئی میرا بھائی اس گناہ میں مبتلا ہے، سنو فرمایا کہ بڑا سے بڑا گناہ کر کے مرو گے تو سزا بھگت کے جنت ملے گی۔ لعنت ہے اس زندگی پر کہ اگر نشہ کرتے ہوئے مرو گے تو کبھی اللہ کی جنت کا چہرہ دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ بولو اللہ میری حفاظت فرمائے۔ کیا یہ پورا مجمع سماج کو نشہ سے پاک دیکھنے کے لیے تیار ہے؟ ہاتھ اٹھاؤ اس میں، ہاتھ ہم جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کا سایہ دیا، بولو اس کی خدمت ضروری ہے کہ نہیں؟ بولو ہے کہ نہیں؟ آج جو نوجوان ماں کے دل کو توڑتا، باپ کی روح کو تکلیف پہنچاتا، یاد رکھو دنیا میں کتنی ہی عزت تم پالو، کتنی ہی دولت جمع کرو، اگر ماں کے ہاتھ میں آنسو آ گئے، باپ کا دل ٹوٹ گیا تو یقین مانو عزت کی موت نصیب نہیں ہوگا۔ اس لیے اس گناہ کو بھی بند کرو، اس گناہ کو بھی سماج میں روکنے کی کوشش کرو۔ تو یہ جو سارے گناہ کے کیڑے ہیں، گناہ کے کانٹے ہیں، بولیے انشاءاللہ اگر اس سے بچیں گے تو اللہ میرے ساتھ ہوگا، اللہ کبھی تنہا ہم کو نہیں چھوڑے گا، اللہ بے سہارا نہیں چھوڑے گا۔ بولو انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے۔ وہ جو ابا کی بیٹی ہے گھر میں، ہماری بہن بیوی وغیرہ، اس کی بھی عزت ہماری ذمہ داری ہے، اس کو بھی پردے کے رات رکھنا ہمارا فرض ہے کہ جیسے نماز فرض ہے ویسے عورتوں کے لیے پردہ بھی فرض ہے، اور بیوی کی زندگی جو گھر کی ہے اس کو خوشگوار بنانا، اس سے روزی کی برکت بڑھتی ہے، اللہ کی رحمت اترتی ہے، اور اللہ کی محبت بندے کو نصیب ہوتی ہے۔ مولانا کے کھسکنے کا مطلب یہ ہے کہ میرا وقت ہو گیا، اس لیے میں صاف ہاتھ سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن یہ تیسری پکار یہ ہے کہ ہم آج کے حالات میں اپنی کوشش کرتے ہیں تو اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، اور اللہ فرماتے ہیں میری مدد نیک لوگوں کو ملتی ہے، گنہگاروں کو نہیں ملتی۔ تو ہم اللہ کی مدد کو پانے کے لیے اور آج کے فرعون کو بولو مزہ چکھانے کے لیے کیا اپنی زندگی کو گناہ سے پاک کریں گے؟ کئی کام ہم نے بتایا، 3 کام۔ نمبر 1 علم کا جھنڈا اٹھاؤ، نمبر 2 ایک بڑھ کر جینے کا حوصلہ کرو، نمبر 3 گناہ سے پاک زندگی گزارو، نمبر 4 کرو مت، شان کے ساتھ جیو، شان کے ساتھ مرنے کا حوصلہ کرو۔ آج لوگ ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، زندگی ایک بار ملتی ہے، موت ایک بار آتی ہے۔ میرا یقین ہے کہ عزت اور ذلت کا فیصلہ، زندگی اور موت کا فیصلہ اللہ کے قلم سے، انسان کے قلم سے نہیں۔ کوئی آپ کو بزدل بنانا چاہے، کوئی آپ کے حوصلے کو توڑنا چاہے، کوئی آپ کو زمین پر جھک کر کرنے پر مجبور کرے، نہیں، قبول نہیں۔ ایک دن بھی جیئیں گے تو انشاءاللہ سر اٹھا کے جیئیں گے، سجدے کے نشان کے ساتھ جیئیں گے، محمد کے کلمے کے ساتھ جیئیں گے، قرآن کی تلاوت کے ساتھ جیئیں گے۔ فرض تو بڑی چیز ہے، اگر مجھے سنت بھی چھوڑنے پر مجبور کیا گیا تو ہم سب کچھ توڑ سکتے ہیں، لیکن اپنے نبی کی سنت کو بھی چھوڑنا قبول نہیں کر سکتے۔ بولو انشاءاللہ اس شان سے بولو گے، کرو گے تو نہیں، کرنا نہیں ہے، حوصلے کے ساتھ رہنا ہے، حوصلے کے ساتھ جینا ہے، حوصلے کے ساتھ مرنا ہے، حوصلے کے ساتھ اللہ کے پاس اپنا سر اٹھا کے حاضر ہونا ہے۔ اس لیے تمام لوگ کے سبب یاد کر کے جاؤ، ڈر اور ایمان ایک سینے میں کبھی جمع نہیں ہو سکتا، بزدلی اور ایمان ایک سینے میں اکٹھا نہیں ہو سکتا، موت
बहादुर होगा, बेखौफ होगा, निर्णय होगा, हौसला मंद होगा, कभी बुज़दिली और मायूसी से उसका शिकार नहीं होगा। और ये जो मदारी तमाशा दिखाता है तो मायूस हो जाओगे? नहीं, मायूसी कुफ्र है। अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार बनकर जियो, अपने किरदार को बहाल करो, तारीफ की तरफ बढ़ो, इत्तेहाद का झंडा पकड़ो, गुनाह से बचो। फिर देखो कि जो अल्लाह नमरूद की आग को इब्राहिम के लिए ठंडा कर सकता, यूनुस को मछली के पेट में जिंदा रख सकता, वो आज भी है और आज भी अल्लाह रहमत का ये तमाशा दिखा सकता है। बोलो इंशाअल्लाह करेंगे। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हज़रत मौलाना यूसुफ साहब का और आप लोगों का कि आप लोग माशाअल्लाह बैठे बातों को सुना। तो ये तीनों चारों बात याद रहेगी ना आप लोग? नमाज पढ़िएगा कब? जुम्मे 70% जुम्मा पढ़ा, 30% तो मुश्किल है। बोलो, नबी की सीरत शुरू होती है इल्म से और खत्म होती है नमाज पर। बोलो, होती है कि नहीं होती? आखिरी वक्त है, दुनिया से जा रहे हैं। सहाबा कान लगाए हैं कि सवाल से क्या हुआ? फरमाया अस्सलाम अस्सलाम। नबी की सीरत इल्म से शुरू है, नमाज से खत्म है। बोलो दीवानों, नबी के नाम पर गुस्ताखी करने वालों के मुंह पे तमाचा लगाने वालों, नबी के नाम पे सर कटाने के लिए तैयार रहने वालों, बोलो नबी के नाम पे सर झुकाने के लिए तैयार रहोगे? इंशाअल्लाह। देखो ये हम पेशानी की लकीर बेटे के सर पर भी, जवानों के सर पर भी। दुनिया मस्जिद छीनना चाहती, ईदगाह का सौदा चाहती, तुम कहो जब तक मेरी पेशानी सलामत है इंशाअल्लाह इस मिट्टी के एक एक हिस्से पर हमारे सजदे के निशान होंगे और हम अपने सजदे के नूर से इस मुल्क के एक एक सर्रे को इंशाअल्लाह मुनव्वर करेंगे। हाथ उठा के कहो कि हम पूरा का पूरा मजमा इंशाअल्लाह जिंदगी में नमाज की हिफाजत करेंगे। भाई इनाम का ऐलान हो रहा है। एक बात मैं कहना आपसे भूल गया, वो ये कि इस वक्त जो मुस्लिम समाज में झगड़े हो रहे हैं ज्यादातर सरकारी अदालतों में जा रहे हैं। आप इस आबादी के मुसलमान खुशनसीब हैं कि अभी आपके यहाँ के दो आलिम दीन, एक मौलाना मुज़क्किर साहब कहाँ पे खड़े हुए और हमारे मौलाना शादाब साहब यहाँ आए। ये इमारत शरिया से काफी का कोर्स करके आए, यानी जज वाला कोर्स जो होता है वो करके आए हैं। आप लोग खुशनसीब हैं कि आपके यहाँ दारुल इफ्ता चल रहा है। मैं आबादी के तमाम जिम्मेदारों से कहूँगा कि आप लोग काउंसिल सेंटर बनाइए, इन दोनों से खिदमत लीजिए, कोई जगह तय करके जो भी मसाइल घरेलू समाजी या खानगी आते हैं उसको कुरान हदीस के रोशनी में हल करने के लिए ये हमारे कादी साहब इमारत शरिया जहाँ कादी मुजाहिद इस्लाम साहब थे, उन सब जगहों से ट्रेनिंग लेकर आए हैं। आप इनके इल्म से फायदा उठाइए। आज की तारीख में जो झगड़े सरकारी अदालत में जाते उसी की वजह से गलत फैसले होते हैं। आपको ये भी कसम खानी है कि हम आपस के झगड़े कुरान हदीस की रोशनी में काजी के जरिए हल करवाएंगे। हम हर मुमकिन सरकारी अदालत से बचेंगे। ये मौलाना कादी शादाब साहब, ये मौलाना मुज़क्किर साहब, ये दोनों अभी अभी कादी का कोर्स करके इमारत शरिया से आए।